अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया आदिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। तारीखी मिशन अपोलो 11 के चांद पर लैंड करने के 55 साल बाद साइंसदानों ने इस जगह पर गारों का एक ऐसा निज़ाम दरियाफ्त कर लिया है जिसे मुस्तकबिल में इंसानों को ठहराने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। गारों के इस निज़ाम को नासा के ल्यूनर रिकॉनेसेंस ऑर्बिटर ने जदीद रेडार इमेजिंग का इस्तेमाल करते हुए दरियाफ्त किया है। ये दरियाफ्त चांद को मज़ीद एक्सप्लोर करने और काबिल रिहाइश बनाने में अहम किरदार अदा करेगी, क्योंकि अगर इंसान चांद पर आबाद होना चाहते हैं तो इनके लिए इन गारों से ज़्यादा बेहतरीन जगह कोई नहीं। आज के वीडियो में हम इस दरियाफ्त के हवाले से बात करेंगे। हम ये जानेंगे कि आखिर चांद पर मौजूद ये गारें इंसान के लिए किस तरह फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं। क्या इनके अंदर इंसानों की आबादकारी में हमें मुश्किलात का सामना तो नहीं करना पड़ेगा? अगर ऐसा है तो वो मुश्किलात कौन सी हैं? हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि ये दरियाफ्त किस तरह मज़ीद रिसर्च और दरियाफ्तों के रास्ते हमवार करने में अहम किरदार अदा कर सकती है। अपोलो 11 के लैंड करने की जगह के करीब दरियाफ्त होने वाले केव सिस्टम ने चांद को एक्सप्लोर करने और इसकी आबादकारी के हवाले से साइंसी कम्युनिटी में एक नई बहस छेड़ दी है। ये दरियाफ्त नासा के ल्यूनर रिकॉनेसेंस ऑर्बिटर की बदौलत मुकम्मल हुई, जिसने चांद की सतह के नीचे झांकने के लिए रेडार इमेजिंग का सहारा लिया। रेडार सिस्टम की जानिब से ली जाने वाली तस्वीर को पहले सबटेरेनियन वॉइड्स का नाम दिया जा रहा था, जिसे अब नासा की जानिब से केव सिस्टम कहा जा रहा है। और नासा इस बात की तस्दीक कर चुका है कि ये कोई एक गार नहीं बल्कि बहुत सी गारों पर मुश्तमिल एक पूरा निज़ाम है। यहाँ पर आपको एक गड्ढा दिखाया जा रहा है जो दरअसल एक गार का दहाना है। इसे देखकर चांद के माजी का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, क्योंकि ये गार लावा ट्यूब के टूटने फूटने की वजह से वजूद में आई है। गारों का ये निज़ाम सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी के मुकाम पर दरियाफ्त किया गया है। ये गार जो आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसकी चौड़ाई 45 मीटर है। इस गार की लंबाई 30 से 80 मीटर के दरमियान है, जबकि चांद की सतह से इसकी गहराई 130 से 170 मीटर के दरमियान है। इस तरह की लावा ट्यूब्स आतिशफिशां सरगर्मियों का नतीजा है, क्योंकि ज़ेरे सतह बहने वाला लावा इन ट्यूब्स के बनने की वजह बनता है। जब लावा बहना रुक जाता है तो ये ट्यूब्स खाली रह जाती हैं। ये खाली लावा ट्यूब्स बड़ी बड़ी सुरंगों जैसी होती हैं। फिर वक्त के साथ साथ जब इन लावा ट्यूब्स का कोई ना कोई हिस्सा टूट फूट का शिकार हो जाता है तो ये गार की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। इस सिस्टम को रेडार इमेजिंग के जरिए मौसूल होने वाले डेटा का तज्जिया करके दरियाफ्त किया गया है। साइंसदानों ने इस दरियाफ्त के लिए रेडियो वेव्स का इस्तेमाल किया। उन्होंने चांद के उस हिस्से से रेडियो वेव्स टकराई और इनके रिफ्लेक्ट होने से इस बात का अंदाज़ा लगाया कि आया नीचे सख्त चट्टानें मौजूद हैं या कि खाली जगह मौजूद है। इस मेथड ने इन गारों की दरियाफ्त में अहम किरदार अदा किया है। इस मेथड के इस्तेमाल करने का एक फ़ायदा ये भी है कि ड्रिलिंग के बगैर ही सतह के अंदर तक की मालूमात हासिल की जा सकती हैं। इस तरीक़े को अपनाने से वसाइल को गैर ज़रूरी तौर पर इस्तेमाल होने से बचाया जा सकता है। इस दरियाफ्त के मुज़मिरात बहुत वसी हैं। ना सिर्फ इस दरियाफ्त ने साइंसी कम्युनिटी के अंदर चांद को एक्सप्लोर करने के तजस्सुस को मज़ीद उभारा है, बल्कि मुस्तकबिल में चांद पर भेजे जाने वाले मिशंस पर भी ये दरियाफ्त गहरा असर रखती है। इन गारों की साख्त, साइज़ और गहराई चांद की वोल्केनिक तारीख पर रोशनी डालती है। मज़ीद ये कि इन खसूसियात को समझकर मुस्तकबिल में चांद को एक्सप्लोर करने और वहाँ इंसानों को आबाद करने में मदद मिलेगी। अब जानते हैं कि गारों के इस निज़ाम की दरियाफ्त चांद पर इंसानों की आबादकारी में किस तरह फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। इन गारों की दरियाफ्त मुस्तकबिल में चांद पर इंसानी सरगर्मियों पर मुस्बत असरात रखती है। ये गारें कुदरती हैं जो इंसानों को चांद पर मौजूद खतरनाक माहौल से बचने में मददगार साबित हो सकती हैं। ये गारें वो जगह है जो बेस बनाने के लिए मिसाली हैं। आप सोच रहे होंगे आखिर चांद की सतह के नीचे बेस बनाना फायदेमंद क्यों है? बेस तो चांद की सतह पर भी बनाई जा सकती है। इसकी वजह यह है कि चांद के गिर्द जमीन की तरह एटमॉस्फेयर मौजूद नहीं और चांद को हर वक्त कॉस्मिक रेज और शमसी शौक का सामना रहता है। इन शौक के इंसानी सेहत पर बहुत मुज़िर असरात मुरतब होते हैं। अब अगर हम चांद की सतह पर बेस बनाने के बजाय गारों के अंदर बेस बनाएं तो इन गारों की दीवारें हमें इन शौक से बचाने का काम सरअंजाम दे सकती हैं। क्योंकि इन गारों की दीवारें काफ़ी मोटी हैं तो ये या तो आसमान से आने वाली शौक को मुनक्किस कर देंगी या अपने अंदर जज्ब कर लेंगी। ये शुआएं
جہاں انسانوں کے ٹیشوز کو نقصان پہنچاتی ہیں، وہیں الیکٹرانکس کی کوئی بھی چیز ان کے آگے زیادہ دیر تک نہیں ٹک پاتی۔ اس لیے ان شعاؤں سے نہ صرف ہماری صحت کو خطرہ ہے بلکہ یہ الیکٹرانکس کے سامان کو بھی تباہ کر دیں گی۔ چونکہ اسے قبل بیان ہو چکا ہے کہ چاند کے گرد ایٹماسفیئر موجود نہیں، اس لیے ہر وقت خلا میں موجود چھوٹے چھوٹے میٹیورائڈز چاند کی سطح سے ٹکراتے رہتے ہیں۔ کہنے کو تو یہ میٹیورائڈز بہت چھوٹے ہوتے ہیں، مگر یہ سطح سے بہت زیادہ رفتار اور انرجی سے ٹکراتے ہیں۔ اس صورتحال میں چاند کی سطح پر بیس بنانا خطرے سے خالی نہیں۔ اس کے مقابلے میں اگر ہم بیس بنانے کے لیے غاروں کو ترجیح دیں تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہم ان میٹیورائڈز کے ٹکرانے سے ممکنہ حد تک بچے رہیں گے، جس کی بدولت ایسٹروناٹس اور ان کا سامان بھی محفوظ رہے گا۔ غاروں کے اندر بیس بنانے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ ہم ماحول کو بہتر بنانے میں خرچ ہونے والی انرجی کے استعمال کو محدود کر سکتے ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ایسا کیسے ممکن ہے؟ اگر بات کریں چاند کی تو یہاں درجہ حرارت میں بہت زیادہ اتار چڑھاؤ دیکھنے کو ملتا ہے، کیونکہ دن کے وقت تو چاند کی سطح جلا دینے کی حد تک گرم ہوتی ہے، لیکن رات کے وقت چاند کا درجہ حرارت جما دینے کی حد تک گر جاتا ہے۔ ایسے میں اگر ہم چاند کی سطح پر بیس بناتے ہیں تو ہمیں درجہ حرارت میں ہونے والے اس اتار چڑھاؤ سے نپٹنے کے لیے بہت زیادہ انرجی درکار ہوگی، جبکہ اگر ہم وہی بیس چاند پر دریافت شدہ غاروں کے اندر بناتے ہیں تو اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ غار کی دیواریں کافی حد تک انسولیٹر کا کام کریں گی، نتیجتاً ہمیں ماحول کو بہتر بنانے کے لیے کم انرجی کی ضرورت ہوگی۔ یعنی چاند کی سطح کے نیچے موجود غاروں میں بیس بنا کر کافی زیادہ انرجی بچائی جا سکتی ہے۔ غاروں کے اندر بیس بنا کر ہم بھاری بھرکم مشینری اور مٹیریل کو زمین سے چاند پر منتقل کرنے کے خرچ کو بھی محدود کر سکتے ہیں، کیونکہ بیس کی تعمیر میں غاروں کی ساخت کافی حد تک مددگار ثابت ہوگی اور ہمارا بہت سا مٹیریل بھی بچ جائے گا۔ اگرچہ یہ دریافت نئے مشنز کے رستے ہموار کر رہی ہے، مگر ہمیں بہت سے چیلنجز کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ ان غاروں تک رسائی حاصل کرنا بہت بڑا تکنیکی مسئلہ ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ ان غاروں کے داخلی راستے بہت بڑی بڑی ڈھلوانوں سے گھرے ہوئے ہیں۔ اس لیے ان غاروں تک محفوظ رسائی حاصل کرنے اور ان کے اندر جانے اور ان سے باہر آنے کے لیے کسی نہ کسی طرح ہمیں انجینئرنگ کا سہارا لینا ہوگا۔ اس مسئلے سے نپٹنے کے لیے سیڑھیوں یا لفٹ کی تعمیر بھی عمل میں لائی جا سکتی ہے تاکہ ایسٹروناٹس بآسانی ان غاروں کے اندر تک آ جا سکیں۔ لیکن یہ سیڑھیاں یا لفٹیں عام نہیں ہوں گی، بلکہ انہیں چاند کی گریوٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیزائن کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ بیس کو تعمیر کرنے سے قبل اس بات کو یقینی بنانا بھی ضروری ہوگا کہ یہ غار ایک محفوظ پناہ گاہ ہے، کیونکہ بغیر تحقیق کیے کسی بھی غار کے اندر بیس تعمیر کرنا جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے بیس بنانے سے پہلے ایڈوانس ٹیکنالوجی سے لیس ڈرونز کے ذریعے غار کے اندرونی حصے کی مکمل میپنگ کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی مضبوطی کو یقینی بنانے کے لیے اسے اسکین بھی کیا جائے گا۔ چاند کی سطح کے نیچے موجود غاروں پر مسلسل ریسرچ کی جا رہی ہے۔ موجودہ ریسرچ زیادہ تر تو اسی ڈیٹا پر انحصار کرتی ہے جو ریڈار امیجنگ کے ذریعے اکٹھا کیا گیا، جبکہ اس تناظر میں ابھی اور بھی زیادہ مشاہدات کی ضرورت ہے۔ ان غاروں کے متعلق ابھی بہت کچھ جاننا باقی ہے۔ ہم ابھی مکمل طور پر یہ بھی نہیں جانتے کہ چاند کی سطح کے نیچے کہاں کہاں ایسی غاریں موجود ہیں اور یہ ایک دوسرے سے کس طرح جڑی ہوئی ہیں۔ ان غاروں پر مستقبل میں کی جانے والی ریسرچ میں نہ صرف انہیں انسانی کالونیاں بسانے کے تناظر میں دیکھا جائے گا، بلکہ ان پر مکمل سائنسی ریسرچ کی جائے گی تاکہ چاند کے ماضی، اس کی بناوٹ اور اس کے ارتقاء کے متعلق وہ سب کچھ جانا جا سکے جو کہ ہم فی الحال تک نہیں جانتے۔ مستقبل میں چاند پر بھیجے جانے والے مشنز میں ان غاروں سے پتھروں کے نمونے بھی اکٹھے کیے جائیں گے تاکہ یہ معلوم کیا جا سکے کہ ان کے اندر کون کون سے منرلز موجود ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔